आज मलिक साहब स्पेशल एबटाबाद से आए हैं, हमारे साथ बैठे हुए हैं। मलिक साहब, आपका दुखड़ा ये है कि क्योंकि आपने मौलाना फजलुर रहमान की, आपके ग्रुप ने जब उनको डिफेंड करना छोड़ा तो आप और आपके साथियों को उन्होंने आपका बिल्कुल नाटका बंद कर दिया और बहुत सारे लोगों को निकाल दिया जहाँ जहाँ वो मसाजिद में थे। बताइए, क्या आप बुनियादी तौर पर मौलाना फजलुर रहमान ने क्या आपके साथ किया है? आप क्यों उनको अब आपने डिफेंड करना बंद कर दिया है? क्योंकि वो तो कहते हैं कि मैं दीन की आवाज़ हूँ, मैं उलमा को रिप्रेजेंट करता हूँ, और न जाने कौन कौन से वो अब कह रहे हैं कि जिन चीज़ों की हिफाजत के लिए मैं इस्लामाबाद आ रहा हूँ। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। तो इधर उधर की न बात कर, ये बता कि काफ़िला कैसे लुटा, मुझे राहज़नों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। समी इब्राहिम साहब, सदीक जान साहब, बहुत शुक्रिया। मैं आपको अप्रिशिएट किए बगैर आगे नहीं बढ़ सकता। मेरा एक अपना तसव्वुर, एक वजदान है कि मैदान महशर होगा और प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलाल में होंगे। आप जलाल में भी आते थे। हमारे यहाँ तो एक ही रवैये को उस सोच को प्रमोट किया जाता है कि आपने नरमी दिखाई। आप कभी जलाल में आते थे, आपके चेहरे का रंग सुर्ख हो जाया करता था और आपका हाथ फ़िज़ा में बुलंद हो जाया करता था। तो आप अलैहिस्सलाम का हाथ होगा और मेरे मुल्क के तमाम सियासतदानों का आज तक MPA, MNA, सदर, वज़ीर आज़म, जितने भी लोग मुंतखब हुए, उन सब का गिरबान होगा और उनके साथ उन लोगों का गिरबान ज़्यादा होगा। उन पर अल्लाह के नबी ज़्यादा गुस्सा होंगे कि जिन्होंने मेरे कुर्ते पर, मेरी दाढ़ी पर, मेरी पगड़ी पर, मेरे मदरसे पर, मेरी मस्जिद पर सियासत की और उस सियासत से एंजॉयमेंट की उन्होंने। लेकिन मेरे लिए, मैं 17 साल से इस फील्ड में हूँ, चूँकि मेरी बात मोतबर होगी, मैं हवाई फायरिंग नहीं करूँगा, चूँकि 21वीं सदी में हवाई फायरिंग से समी इब्राहिम साहब बात नहीं बनेगी। आलिम दीन के पास ऐसी बात होनी चाहिए, इतनी मजबूत दलील कि पहाड़ भी उससे टकरा कर चूर चूर हो जाए। तो मैं 17 साल से इस फील्ड में हूँ। मैं रब्बे काबा की कसम उठा के कहता हूँ, जिन्होंने मेरी पगड़ी, मेरी दाढ़ी, मेरा कुर्ता, मेरा मदरसा और मेरा जुब्बा और मेरी आस्तीन पर सियासत की, इनफरादी तौर पर उन्होंने मेरे लिए एक टके का काम नहीं किया। इस वक्त मेरे कोलीग्स, मेरे दोस्त, मेरे साथी इस तरह रोल रहे हैं, तड़प रहे हैं, मचल रहे हैं, सिसक रहे हैं, बिलक रहे हैं। मेरा नबी पूछेगा कि बताओ, ये मेरे जो जानशीन थे, ये जो मेरे वरासा थे, इनको आपने जो इस्तेमाल किया अपने मफाद के लिए, आपका कोई ज़ाती मफाद था, इनको अनटच किया, इनको बंगाली समझा, इनको इंडियन समझा, क्या समझा कि 21वीं सदी में खूबसूरत तनख्वाहों से ये महरूम, खूबसूरत घरों से ये महरूम, खूबसूरत मराज से ये महरूम, खूबसूरत ओहदों से ये महरूम, और इन्हें महरूम क्यों रखा? तुमने सोची समझी साजिश के ज़रिए। और वो साजिश क्या थी? उस साजिश का तुम्हें फ़ायदा क्या हुआ कि इन्हें हम लाशऊर रखेंगे, ट्रक की बत्ती के पीछे लगाएंगे, ये हमारी तस्बीह मारते रहेंगे मुफ्त में, फजूल में, और हम अपने मफादात को पूरा करते रहेंगे और अपने ख़ानदानों को नवाजते रहेंगे। तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैदान महशर में एग्रीमेंट करता हूँ, मैं जिधर भी जाऊँ। लेकिन मैं कहूँगा वाहिद, हाँ, सहाफ़ियों से, सलीम साफ़ी साहब आपसे, जावेद चौधरी साहब आपसे, कामरान खान साहब आपसे, जितने भी मेरे मुल्क के साफ़ी हैं, आपके सामने मैं फरियाद करता हूँ हाथ जोड़ के, आपसे मेरा गिला है। सियासतदानों से मैं क्या गिला करूँ? उनके तो अपने मफादात हैं, एंजॉयमेंट है, अपनी नस्लें, अपना ख़ानदान, अपने लिए झंडा, आवाम के लिए डंडा, और अपने लिए बंगला, आवाम के लिए जंगला, ये उनका मंशूर है। ये कन्फर्म बात है। बकरी की भी अगर ज़बान होती ना, उससे पूछते, वो भी यही कहती कि 70 साल से मेरे मुल्क के साथ यही हो रहा है। तो लेकिन आपसे मेरा गिले, आप दानिश्वर हैं, आप कालम निगार हैं, आप एंकर हैं, आप ऑनर हैं, लेकिन आपने भी हमारे दर्द को हाईलाइट नहीं किया। कितना हक बनता है, हम जब आप पैदा होते हैं अजान आपके कान में, मस्जिद जाते हैं नमाज हम आपको पढ़ाते हैं, जब आप दुनिया से रुखसत होते हैं जनाजा हम पढ़ाते हैं, जब आपको निकाह की ज़रूरत पड़ती है हम निकाह पढ़ाते हैं, लीगली तौर पर आपकी औलाद दुनिया में आती है, तो आपने भी हमें अनटच, आपने भी हमें अछूत समझा, आपने भी हमें बंगाली समझा। उलमा को आप बुलाते रहे, लेकिन आपने ये सवाल कभी नहीं किया। आपने ये कहा कि इमरान खान के बारे में क्या कह रहे हैं, नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या कह रहे हैं, फजल रहमान साहब, आपने ये नहीं पूछा कि भाई आपका क्या दर्द है। और हमारा दर्द समी इब्राहिम साहब, जिसकी वजह से आज मुल्क पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी अपने उरूज को छू रही है, तेरी मस्जिद, मेरी मस्जिद, ये काफिर, ये मुसलमान। इसके पीछे जो बुनियादी वजह है वो आप कसूरवार हैं कि एक तो जो निसाब हमें दिया गया है ना समी इब्राहिम साहब, वो निसाब। अच्छा, ये आप बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं, बस वक्फा लेना है, मैं जब वापस आता हूं तो ये आप बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं कि जो इंडिविजुअल्स हैं जो इस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी अभी भी मौलाना आ रहे हैं, पता नहीं कह रहे हैं कि मैं सैकड़ों, हज़ारों, लाखों आलिम दीन लेके आऊँगा और स्टूडेंट्स लेके आऊँगा, लेकिन इंडिविजुअली
وہ کیا کر پاتے ہیں جب کسی مدرسے سے نکلتے ہیں, ان کو کیا ان کا کیریئر ہے. اور ہم شہزاد ملک صاحب بات کر رہے تھے علماء کے, جو ہمارے مذہبی طبقے کے جو لوگ ہیں, جو مسجدوں میں امام ہیں, جو مدارس کے منتظمین ہیں, ان کی اپنی انڈیویجول لیول پر بہت ساری پرابلمز ہیں, ان کا وہ ذکر کر رہے تھے اور سوال اٹھا رہے تھے مولانا فضل الرحمان سے کہ آپ نے اپنے طبقے کے لیے کیا کیا. جو کچھ آپ نے پولیٹکس کی اس سے آپ کو تو بہت فائدہ ہوا, لیکن جو مدارس ہیں, جو وہاں پر لوگ ہیں, جو فارغ التحصیل جو طلباء ہیں ان مدارس کے, وہ کیا کرتے ہیں. جی شہزاد ملک صاحب آپ فرمائیے. تو جی میں عرض کر رہا تھا, بہت اہم بات کرنے لگا ہوں, آپ کی نظر کرنے لگا ہوں, صدیق جان صاحب آپ کی بھی اور تمام صحافی برادریوں کی, کہ اور حکومت, میں پاکستان کا ماتیر محمد کہتا ہوں, عمران خان صاحب آپ کو طیب اردگان کہتا ہوں. اس لیے کہتا ہوں, میں ایک جگہ میٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا تو ایک صحافی مجھے کہنے لگے آپ جے یو آئی کی نمائندگی کیوں نہیں کرتے, آپ تو عالم دین ہیں, یا آپ حافظ صاحب ہیں, یا آپ امیر صاحب ہیں, یا آپ قاری صاحب ہیں. تو میں نے ایک دم ٹوپی اتاری اور میں نے کہا یہ دیکھیں میں گنجا ہوں تو میں اب نواز شریف صاحب کو ڈیفینڈ کروں, یا میں نے 3 شادیاں کی تو عمران خان صاحب کو ڈیفینڈ کروں. یہ کہاں کی سوچ ہے؟ خدا را اپنی سوچ کو, اپنے قبلے کو درست کیجئے. جو اپنے ملک کے لیے, آپ کے صوبے کے لیے, آپ کے ضلع کے لیے آپ کو بہتر لگ رہا ہے, آپ اس کو ڈیفینڈ کیجئے. وہ مشرق میں پیدا ہوا, مغرب میں پیدا ہوا, یونیورسٹی میں پڑھا, مدرسے میں پڑھا, یہ کیا بات ہوئی؟ تو جس دن ہم اس سوچ کو دفن کریں گے اس دن ہمارا ملک انشاءاللہ عظیم سے عظیم تر ریاست بنے گا. تو بات یہ کر رہا ہوں کہ آپ ہزاروں, ماتیر محمد صاحب آپ ہزاروں, پاکستان کے طیب اردگان صاحب ہزاروں نیشنل ایکشن پلان ترتیب دیں, 4th شیڈول بھی بنائیں, 3 شیڈول بھی بنائیں. رب کعبہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ اس وقت تک شدت پسندی ختم نہیں ہو سکتی جب تک آپ ہمیں بھی مافیا سے آزاد نہیں کریں گے. جس طرح آپ نے ہر مافیا پر ہاتھ ڈالا ہے اور مافیا جو پھپر گیا ہے, وہ جی 1 سال میں یہ نہ ہوا تو وہ نہ ہوا, اسی طرح اس مافیا پر بھی آپ کو ہاتھ ڈالنا ہوگا. اور اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہوگا, ہمارے جو مسائل ہیں, ہم جب نصاب پڑھتے ہیں نا جی, وہ نصاب میری قبر کے لیے, میرے پلسرات کے لیے, میرے میدان محشر کے لیے کافی ہے سمیع ابراہیم صاحب, لیکن وہ جو نصاب ہوتا ہے وہ میری دنیا بنانے کے لیے بہتر نہیں ہے. جب میں اپنی فیلڈ میں آتا ہوں, 100 بچے جب دورہ حدیث کرتے ہیں تو 2 جو بیک گراؤنڈ ان کا مضبوط ہوتا ہے وہ اپنے مدرسے بنا لیتے ہیں, اپنا کاروبار سنبھال لیتے ہیں. جو پیچھے 4 ہوتے ہیں وہ کسی مسجد میں امامت خطابت کرتے ہیں. جو پیچھے ہوتے ہیں ان کی خواہش نہیں ہے, کیا ہمارے سینے میں دل نہیں ہے, ہمارے جذبات نہیں ہے اچھی گاڑی استعمال کریں, ہمارے جذبات نہیں ہے کہ لیگلی طور پہ اچھے گھروں میں رہیں, ہماری جذبات نہیں ہے کہ لیگلی طور پہ ہم بڑی بڑی تنخواہیں لیں, کیونکہ ہمارے بھی جذبات ہیں, ہمارے بھی بچے ہیں, ہمارے سینے میں بھی ایک دل ہے. لیکن پھر وہ جو بچے پیچھے رہ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں اب ہم کیا کریں اچھی زندگی گزارنے کے لیے, وہ پھر مناظر اسلام بنتے ہیں, وہ پھر مناظرہ کرتے ہیں, یہ کافر ہے, یہ مسلمان ہے, یہ جنتی ہے, یہ جہنمی ہے. میں جنتی ہوں, باقی سارے جہنمی ہیں. میں دین کی محنت کر رہا ہوں, باقی سارے ایویں فضول جگ مار رہے ہیں. تو اس وجہ سے پھر شدت پسندی اپنی عروج کو. تو آپ کیا کریں, اب میں بڑے ادب اور احترام سے ایک بڑی ریکویسٹ کرنے جا رہا ہوں اپنے وفاق المدارس سے, کہ یہ جو ہمارا وفاق المدارس ہے نا جی, اس کو اب مہربانی کر کے تھوڑی دیر کے لیے آپ چھٹی دے دیں. میں تجویز دے رہا ہوں حکومت کو, میٹنگ کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, اب ان کو اس میں لا رہے ہیں, اس میں لا رہے ہیں, کچھ نہ کریں. آپ وفاق المدارس سے ہاتھ جوڑ کے کہیں کہ آپ نے بڑے عرصے جو ہے وہ سربراہی کے مزے لوٹ لیے, انجوائے آپ نے کر لیا, بہت شکریہ آپ کا. اب ہمارے ایک مدرسہ ہے جامعۃ الرشید, وہاں سے جب عالم دین پیدا ہوتا ہے نا جی, وہ گلی میں نکلتا ہے تو مناظر اسلام نہیں بنتا. تیری مسجد میری مسجد نہیں کرتا. ڈاکٹر عدنان کا خیال صاحب جامعۃ الرشید سے فارغ ہوئے, اور بھی بہت سارے علماء ہیں, وہ آپ کو ممبر پر امت کو لڑاتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. تیری مسجد میری مسجد, کافر مسلمان. طارق جمیل صاحب ہیں, جب آپ جامعۃ الرشید کے حوالے ہولڈ کریں گے 2 سال کے لیے تجرباتی طور پر, اور آپ کہیں جی ہمیں رزلٹ دیں, رب کعبہ کی قسم جب وہ علماء عدنان کا خیل کی طرح, مولانا طارق جمیل صاحب کی طرح, سمیع ابراہیم صاحب جب میدان میں آئیں گے, مارکیٹ میں آئیں گے, عہدوں پر آئیں گے, تو بتائیے پھر فرقہ واریت ہوگی, پھر شدت پسندی ہوگی, پھر تیری میری مسجد کی کہانی فنش ہو جائے گی. بنیادی طور پر یہ ایشو ہے, یہ ایشو ہے ہمارے, اس سلسلے کو چینج کیا جائے. وہ قرآن کا حرف تو نہیں ہے نا جی, میں خود کہہ رہا ہوں. اب پتہ نہیں مجھ پر یہودیت کے فتوے لگیں گے, پتہ نہیں ہندو کہیں گے, کیا کہیں گے. میں بڑے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, میں نہ ہندو ہوں, نہ میں سکھ ہوں, نہ میں یہودی ہوں. اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. ایک اور بات کہ جو آپ کی سوچ سے اختلاف رکھے آپ اسے یہودی بنائیں گے. ہم اپنی ماؤں کے پیٹوں سے آزاد پیدا ہوئے, اور ہر شخص اپنی آزاد سوچ رکھتا ہے سمیع ابراہیم صاحب. تو ہم اگر آزاد سوچ کا اظہار کر رہے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کریں, تو مہربانی کر کے آپ ہم سے اختلاف کیجئے. آپ مجھے بتا رہے تھے کہ جب آپ نے ڈیفینڈ کرنا بند کیا فضل الرحمان صاحب کو, تو بہت ساری جگہوں پہ آپ کے جو ساتھی تھے ان کو مدارس سے نکال دیا گیا. بہت شکریہ سمیع ابراہیم صاحب. میں آپ نے ابھی نیب کے بارے میں ایک بات کی, اور میں اس بات کو وہاں جوڑ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب ہاتھ جوڑ کے, یہ سمیع ابراہیم صاحب نے بھی ریکویسٹ کی ہے, صدیق جان صاحب نے بھی ریکویسٹ کی, اور پاکستان کا ہر محب وطن, ضمیر فروش نہیں,
मुका करने वाला नहीं, मफामत वाला नहीं, जरदारी और शरीफिया बादशाह का कोई दिलदादा नहीं, हम मुहिब वतन लोगों की बात कर रहे हैं। ये सब आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आपको हमने जो मुंतखब करवाया है, आपको जो सिलेक्ट किया है, आपको जो वोट दिया, आपके लिए जो स्ट्रगल की है, मुझे 12 मरतबा प्राइवेट सेक्टर से जॉब से निकाला गया। पूछिए मेरा जुर्म क्या है। मेरी कमेटी के सदर मेरे पास आते हैं, बड़ी जामिया मस्जिद है, वीवीआईपी मेरे पास घर है, मेरी सैलरी भी अच्छी है, मुझे कह रहे हैं मलिक साहब हम आप साथ नहीं चल सकते। मैंने कहा क्यों जी, मुझसे कोई ऐसा जुर्म हो गया जिसके बाद मैं मुसल्ले पर या मिंबर पर बैठने के काबिल नहीं रहा? तो मुझे वो फरमाने लगे कि लोगों ने आपके पीछे नमाज पढ़ना छोड़ दिए। मैंने कहा जी क्यों? कहा जी आप पीटीआई को डिफेंड करते हैं, आप आलिम दीन होकर इमरान खान साहब को डिफेंड कर रहे हैं और हमारे बड़ों ने हमें कहा है। तो बताइए दुख नहीं होगा आपको? दुख नहीं होगा किसी भी मुहिब वतन पाकिस्तानी को? दुख नहीं होगा कि भाई मैं माँ के पेट से जब आज़ाद पैदा हुआ हूँ तो मैं क्यों तुम्हें डिफेंड करूँ, झूठ बोलूँ कि तुमने मेरे लिए इनफरादी तौर पर रब्बे काबा की कसम कुछ किया होता? मैं एक दिन बाजार में जा रहा हूँ, समी इब्राहिम साहब जो हमारा निकाह पढ़ाते हैं, जो हमारा जनाजा, सुरख रुमाल और खूबसूरत लिबास पहना हुआ, नूरानी चेहरा, चूंकि मैं तहफ़्फ़ुज़ुल उलमा यूथ विंग का सदर हूँ, लोग जानते हैं, तो मैं उनके पास जब पहुंचा रो रहे हैं। ईद का दिन है, ईद से एक दिन पहले। मैंने कहा कारी साहब आप क्या कर रहे हैं? कहा जी मैं आलिम दीन हूँ, जामिया अशरफिया से मैंने दौरा किया है। और मैंने कहा आप रो क्यों रहे हैं? कहा जी ईद आई है, मेरे 3 बच्चे, एक के लिए कपड़े ले रहा हूँ तो दूसरों के लिए कैसे लूँगा, 2 के लिए तो तीसरे के लिए मेरे पास पैसे नहीं है। कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह के जानिशीन है। ये कौन है जो आपकी सारा दिन 100 दफ़ा तस्बीह मारते हैं, आपका नाम लेते हैं? तो फिर आपने इनके लिए इनफरादी तौर पे कुछ किया होता तो वो कपड़ों के लिए रो रहा होता जी? आपने कभी उनकी तनख्वाह की बात की? आपने कभी उनकी मराद की बात की? उनके घरों को जाकर देखिए। मैं एक जगह बयान करने गया, इतनी 3 मंजिला बिल्डिंग मस्जिद बनाई हुई उन्होंने, और मौलवी साहब का घर देखा जैसे वो जानवरों का एक बाड़ा होता है, और मैंने वहाँ बयान नहीं किया। तो ये दीन की खिदमत आपने कभी अपने लिए आप आवाज उठा रहे हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।